अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। सिटी न्यूज़ 01 के तमाम नाज़रीन को एक बार फिर से बाअदब और पुरखुलूस सलाम कबूल हो। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको, मुझे, हम सबको ईमान, सेहत और मिजाज की बेहतर और मुस्तकिम हालत में रखे। आमीन। अच्छा जी, और इसके अलावा एक और बात यह है कि जिस तरह आपको पता है कि आज शब मेराज की रात है, तो अपनी तमाम तर खुसूसी दुआओं में हमें भी शामिल कीजिएगा। और साथ साथ एक बार फिर से सिलसिला शुरू किया है, वो सिलसिला जो काफ़ी वक्त पहले टूट गया था। मैं बात कर रहा हूँ प्रोग्राम आज का सवाल को लेके। और मुझे याद पड़ रहा है कि जब लास्ट टाइम हमने स्क्रीन शेयर की थी आपके साथ और प्रोग्राम था आज का सवाल, तो तकरीबन तकरीबन ये बात है 2019 की। तो इस तरह अगर हम वापस जाते हैं माजी में, तो कोई 6 साल पुरानी याद को हम दोबारा आज जिंदा कर रहे हैं। और अब सिलसिला ये रहेगा कि जी इस तरह वक्तन फ़वक्तन चीज़ें आपको देखने को मैसर आती रहेंगी और आपसे इस प्रोग्राम के तवज्जुह से बातें भी होती रहेंगी। और जिस तरह आपने देखा कि भाई कैप्शन आप देख रहे हैं कि प्रोग्राम का आज का टॉपिक क्या है। टॉपिक ये है कि जी पाकिस्तान में सियासत बड़े जो है आप अपने रंग रूप बदल रही है। और ऐसे में एंट्री हो रही है इकरारुल हसन साहब की, और अपनी एक नई पार्टी, अपनी एक नई जमात के साथ इकरार साहब भी मैदान में आ चुके हैं। अब देखना ये होगा कि जी क्या मामलात होते हैं इकरारुल हसन साहब को लेकर भी, और उनकी क्या पजीराई उनको मिल पाती है अवामी हलकों में, क्या पजीराई उनको मिल पाती है अवाम की जानिब से, सोशल मीडिया इस पर क्या तासुरात रखता है और आप इस पर क्या लबकुशाई करने जा रहे हैं। तो ज़रूर मुझे बताइएगा। और पैगामात को भी हम शामिल करेंगे, कॉल्स का सिलसिला भी साथ साथ रहेगा। नंबर मैं रिपीट करता हूँ कि जी नंबर है 033922333926। तो इस पर हम लाइव आपकी कॉल्स भी ले सकेंगे, लेकिन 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 बिल्कुल जो है ना वो तामुल के साथ बात होगी। तो मुझे ज़रा बताइएगा कि आपका क्या इसके ऊपर इंटेक है। और जो कमेंट्स मुझे आते रहेंगे आपके, वो कमेंट्स भी हम प्रोग्राम का हिस्सा बनाते रहेंगे। साथ साथ कुछ मजीद अपडेट्स भी हैं जो आपसे शेयर हम करते रहेंगे। तो पहली चीज़ तो ये थी कि जी अच्छा, अब आज हम एक, अच्छा, इट्स गुड, एक जो सिलसिला टूट गया था वो सिलसिला वापस जुड़ने लगा है और पैगामात भी आने शुरू हो चुके हैं। और जो पैगामात मुझे मिल रहे हैं उन पैगामात को हम प्रोग्राम का हिस्सा भी बना लेंगे। गो के बात यह है कि जी जो पॉलिटिक्स और ये जो तमाम मामलात हैं ये तब्दील होते जा रहे हैं, और जो पूरा एक डेमोग्राफिक आप कह लो पॉलिटिक्स को लेके, वो भी यकसर बदल रहा है। तो पैगामात ज़रूर लिखिएगा भाई। अच्छा जी, पैगामात आ गए हैं फाइनली। अनुषा खान, वेलकम टू द प्रोग्राम। और अनुषा ये लिख रही हैं कि जी इकरार साहब के बारे में लिखती हैं कि इकरारुल हसन कौन से सच्चे इंसान हैं, ये खुद झूठ खबरों के पैसे कमा के खा रहे हैं। अच्छा देखें, अब इस पर तो मैं कुछ बात नहीं कर सकता क्योंकि वो एक उनका प्रोफेशन है सहाफ़त को लेकर, और ना कोई कहीं पर ऐसी बात कही गई कि जिन्होंने कोई झूठ बात की हो। सहाफ़त को लेकर बात कर रहा हूँ। जो भी एक इनका एक स्टाइल है, जो सारी बातें हैं और फिर मामला जो चल रहे होते हैं वो अपनी जगह पर। लेकिन अब ये जो एक नई पार्टी, सियासी पार्टी की इन्होंने जो तहरीक की बात की है, तो उससे आपको लगता है जो अवामी मसाइल हैं या जो लोगों को, उनका अवाम को जो उनका ड्यू एक राइट नहीं मिल पा रहा वो मिल जाएगा? इस पर ज़रूर बात कीजिएगा। जाहिद राजपूत साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, वो लिखते हैं बिल्कुल भाई ऐसा ही है। तो जाहिद भाई कैसा है ये ज़रूर मुझे बताइएगा। लिखते हैं बहुत मुश्किल है, यहाँ लोगों के लिए कोई भी नहीं है। यहाँ लोगों के लिए कोई भी नहीं है, या आपने बात की तो क्या लोगों के लिए, लोग खुद अपने लिए मौजूद हैं किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर, किसी फोरम के ऊपर? हम लोगों के पास कोई ऐसा फोरम है जहाँ पर हम अपने लिए आवाज़ बुलंद कर सकते हों? तो इस पर भी आप ज़रूर बात कर लीजिएगा। और पैगामात तो खैर इट्स गुड, पैगामात आ रहे हैं। अच्छा, जाहिद साहब का एक कंसर्न है बिजनेस को लेकर। और अच्छा जी, लिखते हैं बिजनेस खराब किया है पॉलिटिकल सिचुएशन ने। आप समझ सकते हैं, मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ कि जो एक आपका, जो आपका हमारा जो एक इकोनॉमिकल एक जो सबसे बड़ा मैटर होता है किसी भी सोसाइटी में,
کسی بھی سوسائٹی کو، کسی بھی معاشرے کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے. تو وہ چیزیں بڑی ساری ڈسٹرب ہوئی ہیں اس پولیٹیکل تمام تر سینیریو کو لے کر. لیکن ہوپ فار دی بیسٹ، اور نیا سال ہے، نئی امنگیں ہیں، اور نئے ایک احساس کے ساتھ کوشش کریں گے کہ ہم بھی، آپ بھی اپنی اپنی کیپیسٹی میں اپنا اپنا بیسٹ پرفارم کر سکیں. اور اسی حوالے سے کوشش یہ کر رہے ہیں کہ آپ کی کالز بھی لے لیں. اچھا، ایک کال ہمارے پاس موجود ہے، کالرز ہیں، بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. وعلیکم السلام جناب. میں ابھی آپ کا یہ لائیو فیگر دیکھ رہا تھا. ٹھیک ہے، اس کا ٹاپک کون سا آپ بات کر رہے ہیں، کہاں سے مخاطب ہیں؟ میں لطیف بات کر رہا ہوں دارال گنج سے. لطیف بھائی، کیسے مزاج ہیں آپ کے، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گے؟ اقرار الحسن صاحب نے بھی ایک تحریک کا اعلان کر دیا. میں پارٹی نہیں کہوں گا، تحریک کہوں گا. ان کا بھی یہی تھا کہ میں تحریک کا اعلان کر رہا ہوں. میں نے وہ پوری تحریک دیکھی. اچھا. اقرار بھائی نے وعدہ کیا کہ وہ کسی عہدے پہ نہیں جائیں گے. صحیح ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تحریک آپ کو، مجھے، وہ جو ہمارے حقوق ہیں وہ مل سکیں گے اس تحریک کے بعد؟ ایسے تو ساری پارٹیاں آئی ہیں یہ کہہ کے، لیکن اس میں مجھے اپنے لیے فائدہ نظر آ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کوئی عہدہ نہیں لیں گے. ٹھیک ہے. تو میں اپنی پہلی بکنگ جو ہے نا وہ وزیر اعظم کی سیٹ پہ کرانا چاہتا ہوں، اگر پروگرام اقرار الحسن دیکھ رہے ہیں تو. اقرار بھائی دیکھیں، آپ تو عہدہ نہیں لے رہے، لیکن یہ دیکھیں کالر موجود ہیں، لطیف بھائی ہیں لیاقت آباد سے، تو یہ چاہ رہے ہیں کہ جی ان کو کوئی عہدہ مل جائے. اچھا، ویسے ایک بات ہے، آپ کو یاد ہوگا لطیف بھائی کہ جس طرح سرعام کی ٹیم بنی تھی جو ایک والنٹیرلی سروسز بھی دے رہی تھی، مطلب کچھ کام وغیرہ بھی کر رہے تھے، تو اس میں آج فیس بک کے اوپر دیکھ رہا تھا کہ ان کا ایک پرانا کولیگ، اس نے اقرار صاحب سے بڑے ایک عزت کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ اپنی راہیں انہوں نے جدا کی ہیں. انہوں نے کہا کہ اقرار صاحب نے کہا تھا کہ میں کسی سیاسی جماعت کا حصہ نہیں بنوں گا اور نہ ہی سیاست میں آؤں گا اپنی ان تمام ایکٹیویٹیز کو لے کر. تو اس نے اپنی راہیں جدا کر لی، بالکل اچھے خوش اسلوبی کے ساتھ. دیکھیں یہی وجہ ہے، یہی دیکھ کے میں نے اقرار بھائی کو پسند کیا ہے کہ سیاست میں سب سے پہلی جو چیز ہوتی ہے نا وہ اپنی باتوں سے مکر جانا. یہ جو آپ بالکل جو ہے نا ایک نرم گوشہ رکھتے ہوئے جو آپ جو ہے نا وہ سخت ہاتھ چلا رہے ہیں نا، تو یہ بڑی خطرناک بات ہو جاتی ہے. نہیں یہ حقیقت ہے. اگر آپ کو سیاستدان بننا ہے تو آپ کو پہلے جھوٹ میں پی ایچ ڈی کرنی پڑے گی، جس پہ میری نظر میں تقریباً پوری ہوتا ہے اس چیزوں پہ. تو امید کرتے ہیں کہ جیسے پہلے پارٹیاں آئی ہیں، کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا، ہو سکتا ہے اقرار بھائی کراچی میں عرصہ رہے، کچھ کر دیں. چلیں، ہوپ فار دی بیسٹ. لیکن بات یہی ہے کہ جہانگیر روڈ اقرار بھائی سے بولیں جہانگیر روڈ بنا دیں. یہ کوئی نہیں بنا، جہانگیر روڈ بنوانا ہے. چلیں جی، یہ ٹھیک ہے. اقرار الحسن صاحب، آپ ضرور اس ہماری اس نشریات کو دیکھیں گے تو آپ ضرور یہ بنا دیجیے گا بھائی. اور میں کہہ رہا تھا وزیر اعلیٰ کی سیٹ بھی چلے گی. سیٹیں ساری چل جائیں گی. چلو جی، ابھی پیغامات بھی ہیں، ان کو بھی شامل کرتے ہیں، پھر باقی کالز بھی لیں گے. نمبر بھی میں ریپیٹ کرتا ہوں. نمبر جی ہمارا آج جو اس وقت اسکرین پر آپ کے سامنے موجود ہے، ہمارا جو نمبر ہے 033922333926. اس نمبر پر آپ ہم سے ہم کلام ہو سکتے ہیں، اپنے تمام تر آراء سے ہمیں آگاہ بھی کر سکتے ہیں. آپ کے تمام پیغامات کو بھی ہم پروگرام کا حصہ بنا رہے ہیں. اور پیغامات اس وقت، اچھا، انہوں نے لطیف صاحب نے کہا تھا کہ تمام سیاستدان، تو میں اس چیز کو ذرا یہ کہوں گا کہ بڑی ایک جو ہے نا وہ ایک عام رائے ہے، مطلب کہ لطیف صاحب کی اپنی رائے ہے، کسی اور کی اپنی رائے ہے، کسی کا سچ کسی کا جھوٹ، تو وہ سلسلہ تو ساتھ ساتھ چلتا ہی رہتا ہے. اب یہاں پر پیغامات آ رہے ہیں، ان پیغامات کو ہم مزید شامل کرتے ہیں. سید شرجیل حسن صاحب نے لکھ دیا کہ فیک پارٹی. شاہ صاحب، یہ لکھنے کی وجہ جان سکتا ہوں میں، یہ کیوں آپ نے ایک بہت بڑا ایک جو ہے نا وہ فیصلہ صادر کر دیا ہے کہ جی یہ ایک فیک پارٹی ہے؟ تو مجھے ضرور بتلائیے گا بھائی. اچھا، انوشا کے پیغامات بھی ہیں اور لکھتی ہیں، بھائی صاحب، پاکستان میں سچ کہنا مشکل ہے اور سچ کہنے کی پاداش میں اچھا کا حال دیکھ لیں. ٹھیک ہو گیا بھائی، ٹھیک ہو گیا. سچ کہنا مشکل ہے، ڈیفینیٹلی. سچ کہنے کی ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے، وہ قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور یہی بات ہے بھائی. اور اسی والے سے مزید پیغامات کو بھی ہم آپ کے پروگرام میں شامل کر رہے ہیں، اور جس طرح آپ کے پیغامات مجھے ملتے رہیں گے ان تمام پیغامات کو بھی ہم شامل کرتے رہیں گے. اچھا، اب یہ سلسلہ تو چل رہا ہے. دیکھیں، بہت ضرورت ہے چیزوں کو ٹرانسفارم کرنے کے لیے، اور بہت ضرورت ہے کہ نئی سوچ کو سامنے لایا جائے. اور ایسا نہیں کہ جو پرانے لوگ ہیں وہ مطلب اب وہ کام کرنے کے قابل نہیں رہے، لیکن ایک جس طرح وقت بدل رہا ہے، حالات بدل رہے ہیں، اسی طرح
सोच भी बदलनी चाहिए, उसी तरह काम करने का जज्बा भी बदलना चाहिए, ट्रांसफॉर्मेशन भी होनी चाहिए। सेम इज द केस विद अस। हमने 2019 में इस सिलसिले को खैराबाद कहा था ड्यू टू सम टेक्निकल इश्यूज, लेकिन एक बार फिर से वापसी हो रही है और एक बार फिर से आप लोगों के दरमियान होंगे और फिर तमाम तर बातों को भी प्रोग्राम में शामिल करते रहेंगे। सैयद हसबान, कैसे हो भाई? ठीक हो, खैरियत से हो, तबीयत से ठीक है? लिखते हैं कि हमारी कौम अब बस सोशल मीडिया तक महदूद हो गई है बस। हसबान, बात ये कि यार सोशल मीडिया आज के वक्त की ज़रूरत है। ये जो समाजी राब्तों की वेबसाइट है, ये आज के वक्त की ज़रूरत है। इसको अगर हम छोड़ देंगे ना तो फिर हम शायद बहुत पीछे रह जाएंगे। अगर हम बात करते हैं बाकी ममालिक को लेकर या बाकी अक़वाम को लेकर, तो हम काफ़ी पीछे रह जाएंगे। और आपको याद होगा कि जब लास्ट इलेक्शंस भी हमारे यहाँ हुए थे, इवन तो अगर अमेरिका में भी इलेक्शंस वगैरह होते हैं तो उसमें सोशल मीडिया अवामी राय को तब्दील करने में बड़ा एक किरदार अदा कर लेती है। अच्छा, एक और कॉल हमारे पास मौजूद है, रिसीव करते हैं भाई, बात करते हैं। कौन साहब मौजूद हैं, कहाँ से मौजूद हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन साहब बात कर रहे हैं, कहाँ से मुखातिब हैं? मैं कराची से बात कर रहा हूँ, कयूमाबाद से बात कर रहे हैं। सर जी, नाम बताएंगे आप अपना? नाम हुसैन अली। हुसैन भाई, क्या कहना चाहेंगे आप? इकरारुल हसन साहब ने एक तहरीक का आगाज किया है। तहरीक तो वो बहुत अच्छी चला रहे हैं, लेकिन बस अल्लाह खैर करे कि ये ना हो कि छू में सब जो है अपने आप को एस्टेब्लिशमेंट का नहीं बतलाते कि हम एस्टेब्लिशमेंट के नहीं है, और बाद में जाके पता लगता है कि वो भी एस्टेब्लिशमेंट की पार्टी होती है और किसी दूसरी पार्टी को कमजोर करने के लिए बनाए जाते हैं। जैसे कि इमरान खान को देख रहे हैं, उनको लॉन्च किया गया था नून लीग पीपल्स पार्टी के खिलाफ। अब मुझे ऐसा लग रहा है इमरान खान से वो जान छुड़ाना चाह रहे हैं बिल्कुल। अब एक नए लीडर को देना चाह रहे हैं इकरारुल हसन के रूप में आवाम को एस्टेब्लिशमेंट। मुझे यही लगता है कि वो जो है एस्टेब्लिशमेंट की पार्टी है। ठीक है। अच्छा, अब ये बताएं, कयूमाबाद पे आप हैं ना, तो इस वक्त कयूमाबाद पे क्या हैं हालात इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, जो अवामी सहूलियात हैं उसको लेकर? इंफ्रास्ट्रक्चर का लफ्ज इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, यहाँ पे है ही नहीं ना इंफ्रास्ट्रक्चर। जो हम यहाँ बोलेंगे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर है, यहाँ तो खंडरात है। ठीक है, तो क्या कोई उम्मीद की जा सकती है कि इकरार साहब इन फ्यूचर कुछ अच्छी चीजें कर सकते हैं? नहीं की जा सकती, बहुत टाइम लगेगा। बहुत टाइम लगेगा। पार्टी को कराची जैसे शहर में आने के लिए जो है ना, कामयाबी के लिए बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे बड़े बड़े जायंट्स बैठे हैं जो कि काम करने। सबसे पहला जायंट है पीपल्स पार्टी, जो काम नहीं करने देती। अच्छा, फिर उसके बाद है जमात इस्लामी, उनकी अपनी सियासत चल रही होती है। ठीक है, चलें जी, बहुत शुक्रिया हुसैन भाई। मजीद कुछ अगर कहना चाहेंगे तो? बस हमारा यही कहना है कि अगर आप वाकई सच्चे हैं तो लगे रहें, अल्लाह आपको कामयाब करे और पाकिस्तान को जो है आप आगे लेके जाए। अगर आप वाकई सच्ची पार्टी है तो, चलें जी, के नहीं है तो। चलें जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, लोगों को कुछ कंसर्न्स भी है ना, मतलब डेफिनेटली बात है कि यार अवामी सहूलियात की बात होती है, अवामुन्नास की फलाह की बात होती है, तो उसमें लोग देखते हैं तमाम तर पॉलिटिशियंस की तरफ, लोग देखते हैं उन तमाम लोगों की तरफ जिनको वो वोट देकर लाते हैं, जिन पर वो अपनी पसंद का इजहार करते हैं, और फिर ये सारी तमाम बातें चलती रहती हैं। अच्छा, मोहम्मद अदनान साहब लिखते हैं, लीडर इकरार मैं नहीं मानता, लीडर इमरान खान। और मजीद लिखते हैं पॉलिटिशियन किंग जरदारी साहब, ये इनकी एक अपनी एक राय है। अच्छा जी, अली लिखते हैं, नए चेहरे आने चाहिए, मगर इशू ये है कि पुराने वाले उनको फ्रंट पर आने से पहले ही खाक में मिला देते हैं, और ये सब हम अच्छे से जानते हैं। अच्छा जी, मोहम्मद अदनान ने मजीद लिखा कि जी इकरार सर आम तक महदूद रहे तो अच्छा है, और बाकी आगे थोड़ी सी मायूब सी बात लिख दी है तो मैं वो ज़रूर शामिल नहीं करना चाहूँगा भाई। सलमान इकबाल मेमन साहब लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ कि आप तमाम लोग भी खैर आफियत से होंगे। और सलमान इकबाल, आई होप के ARY वाले सलमान इकबाल भी देख रहे हों, तो वो भी ज़रूर बता सकते हैं कि जी इकरारुल हसन साहब का ये क्या एक सोच थी और किस हद तक आवाम के लिए आसानियाँ पैदा करने का सोच कर वो इस मैदान में उतरे हैं।
جی ہاں تحریک کا آغاز کر چکے ہیں اور وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جی مجھے کوئی عہدہ نہیں چاہیے، میں لوگوں کے لیے کام کروں گا. اور جب ان سے یہ پوچھا گیا تھا نا کہ جی آپ کو، اور جس طرح وہ باقی لوگوں کو لانچنگ کی بات کی تھی، تو انہوں نے کہا تھا جب بھی کوئی بھی آیا تو وہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی عہدہ اس کے ذہن میں ہوتا ہے یا کسی نے عہدہ حاصل بھی کیا ہے، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا. میں صرف اور صرف تحریک کا میں آغاز کر رہا ہوں اور میں اپنے لیے کوئی عہدہ نہیں رکھتا. خیر اسی حوالے سے کچھ مزید پیغامات بھی اس وقت ہمارے پاس آتے رہیں گے، تو ان تمام پیغامات کو بھی ہم پروگرام میں شامل کر ہی رہیں. تو ایک بار پھر سے میں آپ کو نمبر میں آپ کو ریپیٹ کر دیتا ہوں جی، اگر آپ نے کالز وغیرہ کرنی ہے تو کالز کے لیے ہمارا نمبر حاضر ہے، اور آپ ہمیں اچھا یہ کیا فرما رہے ہیں، اچھا سلمان اقبال، اچھا ایک اور کال موجود ہے، سنتے ہیں. اچھا جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بھائی آپ کے، کیسے مزاج ہیں آپ کے، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ آپ بتائیں کیسے ہیں؟ الحمدللہ. کون صاحب بات کر رہے ہیں، کہاں سے مخاطب ہیں؟ میں عامر بات کر رہا ہوں کلفٹن سے. میں آپ کا کافی پرانا فالوور ہوں، پہلے بھی ہوتا تھا یہ. بالکل بالکل عامر صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے اقرار الحسن صاحب؟ جب آپ پرانے فالوور ہیں نا، تو اس وقت اقرار صاحب ایک جانے مانے اینکر پرسن، میڈیا پرسن تھے، وہ آج بھی ہیں، لیکن اب ان کے ساتھ ایک اور چیز بھی لگ گئی ہے کہ وہ ایک کسی تحریک کے بانی بھی بن چکے ہیں، پولیٹیکل تحریک کے، سیاسی تحریک کے بانی بھی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ یہ عمران خان کو بٹھانے کے لیے انہوں نے جو ہے وہ پارٹی لانچ کی ہے اپنی، کہ پی ٹی آئی بیٹھ جائے اور اس کے سارے سپورٹر جو ہے ان کے پاس آ جائیں. تو آپ کو لگتا ہے سوشل میڈیا پر ان کو پذیرائی مل پائے گی جو عمران خان کو ملی تھی؟ میرے حساب سے عمران خان جو ہے وہ بالکل اوپر ہے اور اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں، کلفٹن میں انفراسٹرکچر اور سارے معاملات، گیس وغیرہ، لوڈ شیڈنگ تو خیر نہیں ہوتی ہوگی وہاں پر، تو کیا کچھ دیکھتے ہیں، کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ ماشاءاللہ ہمارے میئر صاحب ہیں، بہت اچھے ہیں. ماشاءاللہ بالکل اچھے ہیں. اور ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو ہے نا سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو بھی بلایا تھا فریر ہال پر، ایک گیٹ ٹوگیدر ہوا تھا. ان کے پاس اور کوئی کام نہیں ہے، یہی کام رہ گیا ان کا کہ سارے انفلوئنسرز وغیرہ سے ملے. ان کو کراچی کی کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ صرف جو ہے وہ منجن بیچ رہے ہیں اپنا. نہیں دیکھیں، جو کچھ نہیں کرتے وہ تو کمال کرتے ہیں نا، ایسا بولا جاتا ہے، تو یہ کمال ہی تو ہے نا. بالکل کمال ہی کمال ہے. ان کے پاس آ کے جو ہے وہ ان کو تھوڑی سی ہائپ دینی ہے ان کو، اور خود بھی تھوڑی سمپتی گین کرنی ہے کہ میں بہت اچھا ہوں، یہ ہوں. چلیں جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. تو بھائی جان، بات ہماری اسی ٹاپک پر چل رہی ہے. آج کا سوال جو ہم نے روک دیا تھا سن 2019 میں، اور اس کے بعد آؤٹ آف نو ویئر اچانک جو ہے نا وہ پروگرام بنتا ہے کہ جی اس کو ہم نے دوبارہ سے لوگوں کے بیچ جانا ہے، دوبارہ سے پوچھنا ہے آج کا سوال. اور اس کے حوالے سے جو آپ کے جوابات مجھے موصول ہو رہے ہیں، کامنٹس مل رہے ہیں مجھے، ان کامنٹس کو بھی میں پروگرام کا حصہ بنا رہا ہوں. اور اس کے علاوہ ساتھ ساتھ آپ مجھے کال بھی کر سکتے ہیں. نمبر ہے 033922333926. واٹس ایپ پر بھی یہ کال چل رہی ہے، لائن پر بھی یہ کال چل رہی ہے. تو سوال یہی ہے کہ بڑا سمپل سا سوال ہے، اور ہم چاہتے ہیں اور عوام بھی یہی چاہتے ہوں گے. ڈیفینیٹلی اس پر ضرور بتائیے گا کہ کچھ چیزیں اگر ہم بات کرتے ہیں، اپنے شہر کو لے کر بات کرتے ہیں، بالخصوص کراچی کو لے کر بات کرتے ہیں، بڑے سارے مسائل اس وقت ہم فیس کر رہے ہیں کراچی میں رہتے ہوئے. جو آپ بات کر لیں جی لوڈ شیڈنگ، گیس کے مسئلے، وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی پھر آپ کو پتہ ہے انفراسٹرکچر بالکل نظام درہم برہم ہو چکا ہے. اور پھر ایسے میں ٹریفک کے معاملات ہیں، پھر ریسنٹلی جو سارے انسیڈنٹس ہوئے ہیں، روڈ ایکسیڈنٹ والے جو معاملات ہوئے ہیں، وہ ساری چیزیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں. اور پھر ہم الجھے ہوئے ہیں انہی ساری چیزوں میں نا، انہی باتوں میں الجھے ہوئے ہیں. تو پھر کہاں سے ہمارا نوجوان سوچے گا کہ کس طرح چیزوں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ تو ایسے میں اقرار الحسن صاحب کی واپسی ہوتی ہے ایک سیاسی تحریک کے ساتھ. تو اس پر بات ہو رہی ہے کہ کیا عوام میں اقرار صاحب کو اپنی سیاسی تحریک کو لے کر وہ پذیرائی مل پائے گی جس کے وہ خواہش کیے بیٹھے ہیں، یا پھر یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا ایک انوکھا لاڈلا ہے جو کھیلنے کے لیے چاند مانگ رہا ہے؟ تو ضرور مجھے بتائیے گا. اور آپ کے پیغامات اس وقت ہمارے پاس موجود بھی ہیں، پیغامات آ بھی رہے ہیں، اور ان تمام پیغامات کو ہم پروگرام میں
शामिल भी करते जाएंगे। अच्छा, जिस तरह मैंने बात की थी ना इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर, तो उस पर भाई एक बात ये थी कि जो हमारे डीआईजी ट्रैफिक साहब हैं, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, और जो हमारे डीआईजी हैं ट्रैफिक के, उन्होंने बात की थी कि जी जो पोर्ट एरियाज है ना, वहाँ पर जो कंटेनर्स चलते हैं, ट्रॉलर्स चलते हैं, ट्रक्स वगैरह हैं, तो वो बहुत बड़े मतलब क्योस क्रिएट कर रहे हैं ट्रैफिक को लेकर। लेकिन बात ये कि इस पोर्ट की एक्टिविटीज़ को हम रोक भी नहीं सकते ना। मतलब आपको याद होगा जब कोविड था तो उस वक्त भी सिर्फ और सिर्फ ये ऑपरेशन चल रहे थे, फिर आउट ऑफ 100% 60% रेवेन्यू कमाने में हेल्प आउट करता है ये आपकी पोर्ट की एक्टिविटीज़। और जितना बड़ा पोर्ट होगा भाई उतनी ज़्यादा पोर्ट की एक्टिविटीज़ होंगी, ऑपरेशंस होंगे, वो सारे मामला चलते रहेंगे। बहरहाल अदनान साहब कह रहे हैं मेरी बात भी शामिल कर लो। अच्छा जी, अभी बताते हैं आपकी बात। लिखते हैं कि क्या हुआ। अच्छा, जिस शख्स ने आईबीए में रेड की उसके बाद खैरात में इस्लामाबाद में घर दिया गया उसको। अच्छा, ऐसे भी के मुतालिक क्या मुल्क को भला करेगा जिसको सिर्फ अपनी पड़ी हो। ठीक है अदनान साहब, देखो मैंने आपकी बात बिल्कुल शामिल की है, और इसमें कोई असल में सिर्फ ये होता है कि जो वर्ड्स हैं जिनको हमें जो है ना मतलब थोड़ा सा डेफिनेटली मायूब सी बात होती है किसी के लिए भी एक इस तरह का लफ्ज़ इस्तेमाल करना ना, मतलब गुस्सा अपनी जगह पर राइट है, बिल्कुल राइट है, और शिकवा शिकायत अपनी जगह पर, इख्तलाफ होना, वो तमाम बातें अपनी जगह पर बिल्कुल मौजूद हैं और होनी भी चाहिए। लेकिन आपको पता है मुखालिफत का, इख्तलाफ का एक तरीक़ाकार भी होता है ना, तो उसी हवाले से बात कर रहा हूँ। अच्छा अदनान साहब, अगर कोई और कमेंट भी आपने किया है वो भी मुझे बताएं। अच्छा, दैट्स ग्रेट। ये क्वेश्चन है तमाम लोगों के लिए, क्या करेगा तुम्हारा इकरार, बताओ, ये लिखा है अदनान साहब ने। तो भाई बात यह है, लिखते हैं यूरोप बना देगा क्या, गुर्बत, बेरोजगारी, तालीम, सेहत सब करेगा एक महीने में। और इन्होंने ये मजीद भी ये लिखा है कि भाई सच कहेगा सरेआम की तरह, करप्ट सिस्टम को बेनकाब करेगा या नहीं। तो ये एक सवाल है, ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब सिर्फ वक्त दे सकता है। ना आप दे सकते हैं इसका जवाब, ना इसका जवाब मैं दे सकता हूँ। इसका जवाब सिर्फ और सिर्फ वक्त दे सकता है, और वक्त को कुछ वक्त देना होगा ताकि बर वक्त कुछ बात हमें समझ में आए। अच्छा जी, और एक पैगाम इस वक्त अदनान साहब मजीद यहाँ पर लबकुशाई ये कर रहे हैं भाई कि मैं पैगाम तरह शामिल करूँ। थैंक्स, मगर आप भी सच बयान करने बैठे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, मैं सच बयान करने बैठा हूँ, लेकिन पता है क्या, देखो अब मैं अगर कैमरे के उस पार होता ना तो मैं अपनी राय का इजहार करता, लेकिन बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरे लिए ये बात ज़रूरी है कि मैं अनबायस्ड रहूँ, और बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरे लिए ये बात ज़रूरी है कि मैं अपने ओपिनियन को किसी की राय के ऊपर ना मतलब थोप ना दूं। मैं अपनी बात करूं लेकिन एक दायरे में रहते हुए ना, ये एक प्रोफेशनल एथिक्स है। मतलब ये नहीं कि एक मोरालिटी है, मतलब इसमें वो नहीं कि कोई पाबंदी है, कोई डर है, या इदारे की तरफ से, मतलब जो हमारा इदारा है सिटी न्यूज़, उसकी तरफ से कोई हमें बाउंड किया गया कि नहीं आपने बात नहीं करनी। लेकिन ये एक बीइंग अ प्रोफेशनल, ये एक बात होती है कि आपने अपनी राय नहीं, आपने अनबायस्ड रहकर, गैर जानिबदार रहकर आपने बात करनी होती है। बहरहाल आपके पैगामात को भी हम शामिल कर रहे हैं, साथ साथ आपकी तमाम कॉल्स को भी हम यहाँ पर शामिल कर रहे हैं। 033922333926 ये हमारा नंबर है, आप कॉल्स कर सकते हैं, आपकी बात हम प्रोग्राम में शामिल कर रहे हैं। व्हाट्सएप पर भी कॉलिंग की जा सकती है, और इस हवाले से जो कुछ मज़ीद पैगामात मुझे इस वक्त मिलते जाएंगे उन तमाम पैगामात को भी हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे। ओके अच्छा जी, इकरारुल हसन साहब के हवाले से जो पैगामात, ठीक है, सोशल मीडिया की तो बात हो गई, सोशल मीडिया की बात हो चुकी है, और लेट्स सी व्हाट गोना हैपन। ठीक है, तो ये तमाम वो हैपनिंग्स हैं जो कि आप देख रहे हैं अभी आजकल, जो एक पॉलिटिकल सिनेरियो बिल्कुल तब्दील होता जा रहा है उसके मुताबिक, और इसी पर बात हो रही है। तो फिलहाल हम अपनी इस लाइव ट्रांसमिशन को फिलहाल यहाँ पर रोकते हैं, और इंशाल्लाह फिर ये रूटीन, ये सिलसिला जारी रहेगा। कुछ नई अपडेट्स लेकर आएंगे, कुछ नई एक्टिविटीज़, कुछ नए ऑपरेशन सिटी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म पर आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। और फिर अभी तो पूरा ग्राउंड खाली है, और
वो जो समझ रहे थे ना कि चले गए हैं हम छोड़ कर, और जिस तरह आपको लग रहा होगा कि जी सिटी न्यूज़ की वो नशरियात कहीं पीछे रह गई थी, तो वो पीछे नहीं रह गई थी। कभी कभार क्या होता है कि आगे झपटने के लिए 2 कदम पीछे जाना पड़ता है, तो वो पीछे तो जा चुके हैं और ट्रिगर अब लॉक हो चुका है, तो अब आगे जाने की बारी है। तो इंशाल्लाह अब कुछ नई बातों के साथ मुलाकात होगी, और हो सकता है रोज़ मुलाकात हो, एक सरप्राइज एलिमेंट है, तो और कुछ नई नई बातें भी होंगी। तब तक के लिए अपना बेहद ख्याल रखिएगा, मुझे कीजिएगा शामिल अपनी दुआओं में। फ़ी अमानिल्लाह, रब राखा, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।